बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मीनी कायक के लिए मैं हूं महबूब रहमान तनोली। ईरान पर इसराइली हमले ने सबको सरप्राइज़ दिया है। आज अलग सुबह इसराइल ने ईरान पर हमला कर दिया। ईरान की फ़ौजी तनसीबात को और जोहरी तनसीबात को हदफ बनाया गया। इस दौरान ईरान के 4 शहरों तेहरान, कोम, तब्रेज़ और इस्फहान को निशाना बनाया गया और इस हमले में ईरान की मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह जनरल मोहम्मद बाकरी और पासदारान इनकलाब ईरान के सरबराह मेजर जनरल हुसैन सलामी समेत 6 साइंसदान भी शहीद हो गए। इसके अलावा जो मौत हुई हैं, जो नुकसान हुआ है वो इसके अलावा है। और ये ऐसे मौका पर हुआ है जब एक दिन पहले ही इसका ऐलान भी हो चुका था। अमेरिका ने कह दिया था कि इसराइल ने उन्हें बता दिया है कि वो ईरान पर हमला करने वाले हैं। हैरत अंगेज़ तौर पर ईरान ने पता नहीं क्या किया और बिल्कुल ही बैठे बिठाए इतना बड़ा नुकसान हो गया ईरान का, और ईरान की तरफ से कोई ख़ास उस तरह की मज़ाहिमत नज़र नहीं आई। इतना बड़ा नुकसान हो गया। उसके बाद गरचे ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामेनी ने सख्त रद्द-ए-अमल किया। उन्होंने कहा है कि ये इसका हम जवाब देंगे और बड़ा जवाब देंगे। उसके बाद ईरान ने जवाब दिया, 100 ड्रोन फायर भी किए, लेकिन वो बकौल इसराइल के वो सब को उन्होंने रोक लिया है। कुछ तो ड्रोन इनके उर्दन ने ही रोक लिए थे अपनी हदूद में। और इसराइल ने जंग का आगाज़ करने के लिए जवाज़ क्या फराहम किया है ईरान पर हमले के लिए। इसराइल का कहना है कि वो इसकी सालमियत और बका के लिए ख़तरा था। तो इसका मतलब है कि जारियत की और उसे हिफाजती इक़दामात का नाम दिया। मतलब ये अगर असूल मान लिया जाए तो फिर तो दुनिया के बहुत सारे ममालिक हैं जिनको दूसरों से ख़तरा है। तो इस असूल के तहत तो कोई भी किसी पर किसी वक्त भी अटैक कर सकता है। अब ये एक बड़ा इम्तिहान शुरू हो गया आलमी बरादरी का कि वो किस सिद्ध में इस जारियत की हिमायत करते हैं या मुखालफत करते हैं। मगरब तो पहले ही ईरान की जोहरी तनसीबात के हवाले से तशवीश का इजहार करता रहा है। अमेरिका इस पर मुज़ाकरात करने के जा रहा है और इतवार को अमेरिका और ईरान के इसी जोहरी तनसीबात के हवाले से मुज़ाकरात होने थे, लेकिन अब लग नहीं रहा कि ये मुज़ाकरात हों, क्योंकि इस तरह की कशीदगी में ये कोई मुज़ाकरात मुमकिन नहीं है। जबकि दूसरी तरफ इंटरनेशनल एटॉमिक एजेंसी जो है उनकी AIEA ने ये ऐलान किया है कि जो इसका हमला हुआ है इसराइल का, इसमें जोहरी तनसीबात बच गई हैं, वो अभी महफूज हैं। बहुत सारी रिहायशी इमारतों को हदफ बनाया गया। इसराइल ने न सिर्फ हमला किया है, जारियत की, इसका नाम राइजिंग लायन का नाम दिया उन्होंने। और ये राइजिंग लायन क्या होता है वक्त बताएगा कि ये राइजिंग लायन थे या उसके बाद इसका जवाब कैसा आता है, सख्त जवाब क्या देंगे। इसराइल को जब हमला करने वाला था ईरान को पता था, इसके बावजूद हिफाजती इक़दामात नहीं कर सके या आपके पास इसकी सलाहियत नहीं है ईरान के पास। ये सब पे एक सवालिया निशान हो गया। ईरान इसके बाद इससे पहले तो बड़े बड़े दावे करता आया है ईरान कि इसराइल को इस तरह कर देंगे, उसको जवाब देंगे, तबाह कर देंगे। इसराइल के ख़िलाफ़ वो सारी एटमी जो सलाहियत हासिल करने की कोशिश कर रहे थे। तो ये ही कहा जा रहा था कि इसराइल का एक ही जो हरीफ है उस खिते में वो ईरान है। तो ईरान ने इतनी देर कर दी इसराइल के ख़िलाफ़ कार्रवाई करने में कि अब मौका ऐसा आ गया कि इसराइल को ख़ुद ईरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई में पहल करना पड़ गई। अगर यही हमला अगर ईरान हिम्मत करके उस वक्त जब गज़ा पे वो अटैक कर रहे थे तो बराह रास्त उस जंग में शामिल हो जाते हैं, तो ये जंग शायद पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए भी एक और तरह का इम्तिहान होता है, क्योंकि किबला अव्वल की जंग थी। गर्चे किसी ने उसका उम्मत मुस्लिमा से स्वाय मजम्मतों से आगे गया तो कोई नहीं है, लेकिन जब शायद जंग छिड़ जाती तो शायद इनके कोई इत्तेहादी रूस, चीन या कोई और भी शायद आ सकता था इसमें। लेकिन अब इस तरह की सूरत हाल में जब इसराइल ने ईरान पर हमला कर दिया है तो उसकी पुष्ट पर अमेरिका खड़ा है। गर्चे अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने वाज़े किया है कि इस जंग से अमेरिका का कोई ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन ये कहने की बात है अमेरिका का ही इससे ताल्लुक़ है। अमेरिका की ईमा पे ये हमला हो रहा है, क्योंकि जब इसराइल पहले ही इतने बड़े पैमाने पर असला और बारूद का एक बड़ा वो ढेर बना चुका था गज़ा में, और वो इतना बड़ा अरबों डॉलर रुपए का नुकसान कर चुका था अपना असला की मद में, और फिर उन्होंने एक और जंग उसके साथ छेड़ दिया। तो इसके पीछे ज़ाहिर है अमेरिका ही है। इसराइल तनहा ये सब कुछ नहीं कर सकता। अब ईरान के लिए ये इम्तिहान से कम नहीं है
کہ وہ اس کا جواب کیسے دیتا ہے۔ ایران کی مسلح افواج اور ایران کے پاسداران انقلاب کے نئے سربراہان کا سپریم لیڈر نے اعلان کر دیا ہے اور اب نئے لوگوں کو ذمہ داریاں دے دی گئی ہیں۔ جو سائنسدان اس حملے میں شہید ہوئے ان کی بھی تفصیلات سامنے آ گئی ہے۔ ایرانی میڈیا کے مطابق اسرائیلی حملے میں ایران کے 6 ایٹمی سائنسدان شہید ہوئے۔ حملے میں سائنسدان مہدی ترانچی، فریدون عباسی، مطلبی زادہ، عبدالامین منوجر، احمد رضا ذوالفقاری، سید امیر حسین فقی شہید ہوئے، جبکہ جو باقی ہوئے ہیں اس کے علاوہ اسرائیلی حملے میں ایرانی آرمی چیف جنرل محمد باقری اور پاسداران انقلاب کے سربراہ جنرل حسین سلامی سمیت اہم کمانڈرز بھی شہید ہو گئے۔ سپریم لیڈر کی سیکورٹی پر مامور القدس فورس کے سربراہ جنرل اسماعیل کانی بھی شہداء میں شامل ہیں، جبکہ ایرانی سپریم لیڈر نے فوج اور پاسداران انقلاب کے نئے سربراہان مقرر کر دیے ہیں۔ جنرل اسیب اللہ سیاری ایرانی مسلح افواج کے سربراہ مقرر کیے گئے ہیں، جبکہ جنرل احمد وحیدی پاسداران انقلاب کی قیادت کریں گے۔ اب یہ نئی قیادت انہوں نے عارضی طور پہ اعلان کر دیا ہے، اور چونکہ جنگ کا ماحول ہے، جنگ اب جاری ہے، ایران اس کا جواب دینے کے لیے دعوے کر رہا ہے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان بھی ایسی صورتحال پیدا ہو گئی تھی، لیکن پاکستان نے کہا تھا، نہ صرف پاکستان نے انڈیا کو جواب دیا تھا بلکہ انڈیا کو پاکستان نے شکست دی تھی۔ اب دیکھتے ہیں یہ کہ ایران پہ جارحیت کی اسرائیل نے، اس کا ایران کیسے جواب دیتا ہے۔ اس دوران جہاں یہ جنگ جاری ہے، اس پہ دنیا بھر کی جو ممالک ہے اس کا رد عمل بھی سامنے آیا ہے۔ سعودی عرب، پاکستان، قطر، UAE اور دیگر مسلم ممالک نے اس کی مذمت کی ہے، جبکہ ترکی اور چین نے بھی اسے اسرائیلی جارحیت کو اس خطے کے لیے نقصان اور خطرہ قرار دیا ہے۔ اور یہ جنگ کب تک رہے گی، کیونکہ اسرائیل تو کہتا ہے جب تک ان کے اہداف حاصل نہیں کیے جاتے، جب تک ان کی بقا کو خطرہ ہے، یہ جنگ جاری رہے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ اسرائیل کے اس جارحانہ عزائم کے آگے ایران کیا کرتا ہے۔ کیا ایران بھی اسرائیلی وزیراعظم نتن یاہو کو اسی طرح کا نشانہ بنا سکتا ہے، کیونکہ سارے جو اس کی جڑ ہیں، جو فساد کی جڑ ہے، وہی نتن یاہو ہیں۔ اگر اسی طرح جس طرح ایرانی کمانڈرز، ایرانی مسلح افواج کے سربراہان اس میں شہید ہو گئے ہیں، اگر اسی طرح کا ایران بھی اگر کوئی جواب دے دے اور خاص کر اسرائیلی وزیراعظم کو ہدف بنا دے تو یہ اس کا بڑی ہوگی، کیونکہ اسرائیل کے وزیراعظم کو ہدف بنانے کا کہا گیا ایران کی طرف سے کہ وہ بھی اس طرح کی کارروائی کر سکتے ہیں۔ اگر وہ اس میں کامیاب ہو جاتے ہیں نتن یاہو کو نشانہ بنانے میں، تو یہ جارحیت کا بہت مؤثر جواب ہوگا، اور اسرائیلی جارحیت کا شاید راستہ بھی روکا جا سکتا ہے کہ نتن یاہو ہی ہے جو اس جارحانہ عزائم رکھتے ہیں اور خطے کے لیے خطرہ بنے ہوئے ہیں۔ غزہ کے بعد لبنان اور اب اسرائیل اور یمن اور مختلف علاقوں میں ان کی جارحیت کا سلسلہ جاری ہے۔ بے شک اس کو مختلف بڑی طاقتوں کی حمایت حاصل ہے، لیکن بہت سی بڑی طاقتیں اس جارحیت کے مخالف بھی ہیں۔ اس میں چین ہے، روس ہے، فرانس ہے، یہ اس کی حمایت نہیں کرتے اسرائیل کی، لیکن اسرائیل اس کے باوجود اس نے ایران پہ حملہ کر دیا ہے۔ آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں کہ اسرائیل کے خلاف کیسے ایران اقدامات کرتا ہے، اور یہ جنگ کہاں سے کہاں تک جاتی ہے۔ یہ خطرہ پورے خطے کے لیے موجود ہے۔ اگر یہ جوہری جنگ ہو جاتی ہے، جس پہ ابھی تک تو امکان نہیں ہے، کیونکہ ادھر امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی کہا ہے کہ وہ نہیں سمجھتے کہ ایران کے پاس ایٹم بم ہے۔ تو اس طرح کا بیان آنے کے بعد اور یہ اتوار کے جو مذاکرات ہونے تھے ایران اور امریکہ کے درمیان، اس کا اب پتہ چلے گا کہ وہ ختم ہو گئے یا جاری رہتے ہیں۔ اگر اسرائیل کو یہ خطرہ تھا کہ اگر یہ مذاکرات کامیاب ہو گئے تو جوہری جو پروگرام ہے وہ جاری رہے گا، تو اسرائیل نے اس خطرے کے تحت بھی یہ اٹیک کر دیا ہے، کیونکہ وہ نہیں چاہتا کہ ایران کا جوہری پروگرام جاری رہے، اور اس نے اس سے پہلے یہ اٹیک کر دیا ہے تاکہ ایران اور امریکہ کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکے۔ لیکن یہ کہہ دینا کہ اسرائیل نے یک طرفہ فیصلہ کر لیا ہے، یہ بھی ایک خام خیالی ہے۔ اس حملے کے فیصلے میں یقیناً امریکہ کی عاشر بات شامل ہے، اس نے اہداف میں مدد بھی کی ہوگی، اور اس نے بہت سارے جو مالی جو ہے وہ بھی اسے معاونت کر رہا ہوگا، اور اسلحہ تو آلریڈی فراہم کر رہا ہے۔
تو اس جنگ کا رخ کس طرف جاتا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا. اب تک کے لیے یہ جنگ پورے خطے کے لیے چیلنج بن گئی ہے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. جو اپڈیٹ آتی ہے آپ تک پہنچاتے رہیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.